क्वारंटीन का मतलब ये है कि आप बेसिकली बीमारी के फैलाव को रोकना चाह रहे हैं, और ये बात बहुत क्लियर है, इंतहाई क्लियर है ये बात कि जो हाईएस्ट रिस्क ऑफ इन्फेक्शन इज विद इन द सेम हाउस होल्ड. अगर आप उस हाउस होल्ड को एक कमरे तक महदूद कर लें तो ऑफ कोर्स दिस इज द एक्सट्रीम रिस्क. अगर एक आदमी दूसरे आदमी के साथ एक कमरे में रहता है पहले से ही, जैसे कि हस्बैंड और वाइफ, तो ये वो दो हजरात हैं कि जो सबसे जो जो अगर एक पॉजिटिव होता है तो डेफिनेटली दूसरा जो है वो उसको उसका स्टेटस जो है वो बहुत अनलाइकली होगा कि वो दोनों पॉजिटिव ना हो. उन दोनों को जो है वो क्वारंटीन एक ही तरीके से उन दोनों हजरात को एक ही मरीज के तौर पर डील करना पड़ेगा. यानी ये मैं समझाऊं कि अगर एक से ज्यादा लोग कमरे में रह रहे हैं तो फिर वो उसी तरह बिहेव करेंगे इन टर्म्स ऑफ रिलेशन टू अदर्स आउट ऑफ होम, या वो कि उनका राब्ता नहीं हो. फिर अगर खुदा ना खास्ता कोई हस्बैंड अगर वर्किंग है और वाइफ वर्किंग है तो फिर वो उससे डिस्कनेक्ट हो जाएं, वरना वो एक कमरे में रह ठीक. अच्छा, अब हम थोड़ा सा आपकी बातों को समराइज करता हूं मैं, और उसमें जो भी एडिशनल हो वो आप डालते जाइएगा, क्योंकि बीच में काफी इंटरप्शन रही हैं, कुछ बातें कटी होंगी. कि पहली बात तो आपने ये हमें समझाई कि इसमें कोई हर आदमी को टेस्ट कराना जरूरी नहीं है. बिल्कुल नहीं, बिल्कुल. और दूसरा ये है कि वो अपने आप को जज किस तरह करेगा, वो इस तरह से कि अगर उसको बुखार, जिस्म में दर्द, गला खराब, खांसी, इस नौयत की अलामतें शुरू हो रही हैं तो इसका मतलब है कि कुछ गड़बड़ है. 3-4 दिन तक ये परसिस्ट कर रही हैं तो अब उसको समझ ले 10 दिन तक कम से कम ये तसव्वुर करना है कि वो शायद इन्फेक्ट हो गया है और वो अपने आप को क्वारंटीन में रखे. उसके जो इमीडिएट रिलेटिव हैं चाहे वो टेस्ट ना कराएं लेकिन वो भी इसी तरह बिहेव करें. और सर्टनली उनकी अगर जॉब और उनकी ऐसी कोई मसरूफियात हैं जिसमें वो बहुत ज्यादा लोगों से मिलते हैं या दूसरे लोग बहुत ज्यादा एट रिस्क हैं तो फिर वो काम पे भी ना जाएं. बिल्कुल बिल्कुल सही बात. जितना मुमकिन हो सकता है, जाहिर बात है, कोशिश करें कि वो उसी तरह बिहेव करें. जी. और ये 10 से 14 दिन रफली आपने कहा, बहुत यंग लोग हैं तो 10 दिन तक उनको ये मामला रखना है, और अगर थोड़े से मिडिल टू ओल्ड एज है तो 14 दिन तक ये मामला अपना पूरा रखें. उसके बाद भी कोई टेस्ट कराने की जरूरत नहीं है. कतन नहीं है. अगर ठीक हो रहे हैं तो कतन किसी किस्म की जरूरत नहीं है. जैसे मैंने बताया पहले कि सिर्फ कुछ पॉपुलेशन के लोग हैं जिनको हम कहते हैं कि वो टेस्ट कराएं, और उनमें वो लोग हैं कि जो एक्चुअली उनमें भी ज़रूरत नहीं है. मैं नहीं कहूँगा कि, मैं कहने वाला था कि कैंसर के मरीज़ या उस तरह के जो लोग होते हैं, सिर्फ वो लोग के जिनका टेस्ट किया जाता है कि जिनको मेडिकली किसी वजह से हम कहते हैं, जिस तरह से मैंने बताया कि अगर डायलिसिस के पेशेंट हैं तो शायद डायलिसिस यूनिट वाले जो हैं वो आपसे मुतालबा करें कि आप आने से पहले दोबारा आप एक टेस्ट कराएंगे. या अगर आपको हार्ट कैथेटराइजेशन होने वाली थी और आपका टाइम है तो हो सकता है कि वो आपसे कहें कि पहले प्रोसीजर अगर आपका कोई हो रहा है मेडिकल तो उससे पहले आपको टेस्ट शायद कराना पड़े. लेकिन अदरवाइज अगर आप ठीक हैं, अगर आपके अलामात होने के बाद आप उससे रिकवर हो रहे हैं जी तो कोई ज़रूरत नहीं है दोबारा टेस्ट कराने की. बस सर्टली आप अस्पताल जा रहे हैं तो वहाँ ये जरूरत है, क्योंकि आप दूसरों से मरीजों से इख्तिलात होना है, तो वहाँ तो अस्पताल की एडमिनिस्ट्रेशन वैसे ही सस्पेशन लो रखती है कि ये जज करे कि आप में टेस्ट पॉजिटिव है या नेगेटिव है. बिल्कुल बिल्कुल सही बात. और अच्छा डॉक्टर उमर, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको में कोई अलामत भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ इमीडिएट रिलेटिव की वजह से टेस्ट किया गया, पॉजिटिव आ गया. अब ना कोई अलामत है ना कुछ है, तो ये लोग क्या करें? क्योंकि हमने तो अलामतों का एक हिसाब रखा था 10 दिन का, ये बस टेस्ट पे पॉजिटिव है, बाकी इनको कुछ भी नहीं है. तो अनफॉर्चुनेटली इसमें दो चीज़ें हैं. इसमें यह है कि एक बात तो ये समझ लीजिए कि ख़ास तौर पे जैसे मैंने बताया कि यंग लोगों के अंदर आपको अलामात शायद मिलेंगे भी नहीं और वो होंगे पॉजिटिव, उनको डिजीज़ हो जाएगी. बच्चों के अंदर ख़ास तौर पे दे आर कॉल्ड साइलेंट कैरियर्स. मतलब ये है कि वो बेसिकली दे आर इन टर्म्स ऑफ, वो इस लिहाज से वो ख़तरनाक पॉपुलेशन है क्योंकि उनके अंदर अलामात होती नहीं हैं और वो डिजीज़ फैला रहे होते हैं अनफॉर्चुनेटली. तो एक तो ये कैटेगरी है कि जिसके अंदर आपको. दूसरी कैटेगरी ऐसी यंग लोगों में भी मिल जाएगी आपको कि जिनके अंदर अलामात नहीं होती हैं लेकिन उनको स्ट्रॉन्ग एक्सपोजर है, किसी और के साथ मिले थे और वो उनको एक्सपोजर की हिस्ट्री आई और किसी वजह से उन्होंने टेस्ट करा लिया. पहली तो बात यह है कि टेस्ट नहीं कराएं.
لیکن اگر کسی ایکسپوجر کے ساتھ ہوئے, ایکسپوجر ہوا, سمٹم نہیں ہوئے تو اور انہوں نے ٹیسٹ کرا لیا اور ٹیسٹ پازیٹیو آیا, اگر ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے اس دوران میں تو پھر میرا خیال ہے کہ ان کو کوارنٹین کی طرف they will be treated as the same. Unlikely ہے کہ اس طرح کا ہو کہ ٹیسٹ پازیٹیو آ جائے. فالس پازیٹیوز تو خیر اتنے کامن نہیں. میں کہہ رہا تھا کہ ایسے لوگ اگر جن کو کانٹیکٹ پازیٹیو ایکسپوجر کی ہسٹری تھی اور اس کے بعد وہ ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے ان کا اپنا, تو آف کورس they will have to be dealt with as a patient even though that they don't have any symptoms. یعنی ان لوگوں کو بھی 10 دن تک اپنے آپ کو کوارنٹائن, یعنی یہ اس ٹائپ کے لوگ ہو گئے جو امیجیٹ ریلیٹیو والی کیٹیگری تھی. بالکل بالکل کیونکہ وہ بھی اے سمپٹومیٹک ہوتے ہیں اور پاسبل ہے کہ وہ پازیٹیو ہو سکتے ہیں. بالکل بالکل صحیح صحیح. بہت شکریہ ڈاکٹر عمر, آپ کو بڑا ہم نے پریشان اس لحاظ سے کیا کہ بار بار انٹرپشن رہی. نہیں یہ تو خیر ٹیکنالوجی ایشوز ہیں, یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں کافی سارے دوسری جگہوں پہ بھی ہو جاتا ہے, مسئلہ نہیں. میں نے آپ کے پرانے پروگرام میں دیکھ رہا تھا تو اٹ وینٹ ویری کرسٹل کلیئر, تو بہت اسموتھ اور بالکل. لیکن اب آپ اس وعدے کے ساتھ آپ کو خدا حافظ کہیں گے کہ آپ نے دوبارہ ہم سے ملنا ہے جب بھی آپ کو وقت ملے گا. بالکل, میں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور حاضر ہوں. یہ ہمارا پاکستان میں جو بھی ہو رہا ہے, یہ میں we all are Pakistani physicians who are in the outside the country, we owe it to all our brothers and ہمارے جو ہمارا ملک ہے, ہم this is the least we can do. This is the least we can do. ہم جس جگہ پہنچے ہوئے ہیں وہ ہم اپنے پاکستان کی وجہ سے پہنچے ہیں, اینڈ اس کے لیے ہم سے جس طرح سے بھی ہو سکتا ہے ضرور میں حاضر ہوں جب بھی آپ کہیں گے انشاءاللہ. اور انشاءاللہ صرف یہ کووڈ کے حوالے سے نہیں, ہم اپنے جونیئرز کی جو اکیڈمک چیزیں ہیں, کیونکہ ماشاءاللہ اس دور نے ہمیں ایک نئی جہت اس لحاظ سے دے دی ہے کہ اب ہمارے یہاں پاکستان میں اتنا کلچر نہیں تھا ویبینارز کا اور ورچوئل لرننگ کا, تو وہ ایک بڑی زبردست نیو, بالکل صحیح بات, ایک ایرینا کھلا ہے, ایک اپرچونٹی کا, اور بہت سے لوگوں کو یہ اب عادت ہوئی ہے, ورنہ لوگ بیٹھ نہیں پاتے تھے, نہ سن پاتے تھے, نہ دیکھتے تھے لوگوں کو. یہاں پر بہت عرصے سے ہم ٹیکنالوجی کا انفارمیشن کا فلو اتنا ایزی ہو گیا ہے کہ اٹس ریئلی لائک بیسیکلی ٹاکنگ ٹو ا پرسن لائک ان پرسن. تو بالکل, اور ماشاءاللہ آپ سے باتیں اس سبجیکٹ کے حوالے سے سن کے بہت سی ایون مجھے کلیریفیکیشنز ہوئی ہیں جو بہت مسائل ہوتے تھے لوگوں کو بات کرنے میں, اور پریکٹیکلی ماشاءاللہ آپ کا انداز بڑا کلیئر ہے کہ سمجھ میں آ جاتی ہے. تو بڑا مشکل ڈاکٹروں میں دیکھنے کا, اکثر ہمارے ناظرین کو یہ شکایت رہتی ہے کہ ڈاکٹر ایسی بات کرتے ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے, تو ٹیکنیکل ہو جاتی ہے زیادہ. جی نہیں کوئی مسئلہ نہیں, ضرور بالکل. انشاءاللہ آپ سے فیوچر میں بھی رابطہ رہے گا اس سبجیکٹ پہ بھی, اور انشاءاللہ اکیڈمک چیزیں بھی جو ہماری ریلیٹ کرتی ہیں ریلیٹڈ ٹو انفیکشس ڈیزیز انشاءاللہ. تو بہت شکریہ ڈاکٹر عمر جوائن کرنے کا, آپ کا بہت شکر گزار میں رہوں گا, اور انشاءاللہ فیوچر میں ہم ڈاکٹر عمر کو دعوت دیتے رہیں گے. بس انفارچونیٹلی آج کچھ اتنے اہم موضوع پہ, لیکن بیچ میں ہمارے وہ میسیجز آپ تک پہنچ گئے ہوں گے. بہت شاندار باتیں ڈاکٹر عمر نے ہمارے ناظرین کے لیے, اسپیشلی عام لوگوں کے لیے تو بہت سود مند ہوں گی. کہ 2-3 چیزیں میں فائنلی سمرائز کر دیتا ہوں آپ لوگوں کے لیے جو پہلے کنیکٹ نہ ہو سکے یا انٹرپشن کی وجہ سے ہم سے چھوڑ گئے. اس میں ایک چیز تو بڑی اہم انہوں نے بتائی ہے کہ ٹیسٹوں پہ اتنا ریلائے, ایک ینگ آدمی جن کو کچھ بھی نہیں ہے, ہلکے پھلکے سمٹم ہے, جسٹ 10 دن کا ایک نمبر یاد رکھیں, 10 دن سے 14 دن تک ایک کوارنٹائن رفلی, تھوڑا سا اولڈ ایج ہے. امیجیٹ لوگ بھی اس بات کا خیال رکھیں, نہ پہلے ٹیسٹ کی ضرورت ہے نہ بعد میں ٹیسٹ کی ضرورت ہے. بہت اہم مسئلہ بہت سے لوگوں کا حل ہوا ہوگا. بہت شکریہ تمام لوگوں کا, آپ کا سننے کا, کنیکٹ رہنے کا اتنی انٹرپشنز کے باوجود بھی. تو آپ سب سے خدا